दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नाफरमान बेटे का वाकया सुनाने वाले हैं जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जब एक नाफरमान बेटे ने अपनी मां के साथ बदसलूकी की और उसकी बेइज्जती की तो उस बेटे के ऊपर दुनिया में ही ऐसा अजाब आया जिसको देखकर लोगों की रूह कांप उठी। यकीनन ये वीडियो देखकर आप रोने लगेंगे। आपसे गुजारिश है कि इसको आखिर तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक करके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। एक औरत जिसका नाम मरियम था। मरियम के शौहर का इंतकाल हो चुका था। वो अपने बेटे अमजद के साथ रहती थी। मरियम ने अपने शौहर की वफात के बाद मुख्तलिफ किस्म के काम करके अपने बेटे को पाला था। मरियम ने अपने बेटे अमजद को सरकारी स्कूल से मैट्रिक करवाया था। अमजद को चूंकि पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए वो बड़ी मुश्किल से मैट्रिक में पास हुआ था। मरियम में हिम्मत न थी कि वो अपने बेटे को आगे पढ़ा सके। मरियम के घर में अमजद 10 साल बाद पैदा हुआ था, इसलिए मरियम की उम्र काफी ज्यादा हो चुकी थी और अब उसमें काम करने की भी हिम्मत नहीं थी। मरियम ने अमजद को कहा कि बेटा, कहीं काम तलाश कर लो, अब मुझ में काम करने की हिम्मत नहीं है। तो अमजद बोला, अच्छा अम्मी, आप बस दुआ कीजिए, मुझे जल्द कोई काम मिल जाए। मरियम बोली, इंशाअल्लाह बेटा, तुमको जल्दी काम मिल जाएगा। अमजद अब काम की तलाश में रोजाना घर से चला जाता, लेकिन अमजद को कोई काम न मिलता। काम की तलाश करते हुए अमजद की बहुत से लड़कों से दोस्ती हो गई और वो सब अमजद के दोस्त बन गए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। अमजद के ये सब दोस्त आवारा और अय्याश किस्म के थे। अमजद अब हर रोज अपनी अम्मी से यही कहकर निकलता था कि अम्मी, मैं काम ढूंढने जा रहा हूं, मेरे लिए दुआ करना। मरियम अपने बेटे के घर से निकलते ही दुआ करना शुरू कर देती थी और रो रो कर अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े अपने बेटे की खुशहाली, तंदुरुस्ती और उसके काम के लिए दुआएं मांगा करती थी। लेकिन मरियम ये नहीं जानती थी कि उसका बेटा गलत लोगों में उठने बैठने लगा है। जब भी मरियम का बेटा घर से निकलता तो वो उसकी सलामती की दुआएं मांगना शुरू कर देती। अब अमजद 22 साल का हो गया था। एक दिन अमजद सुबह का गया हुआ था और रात के 12 बज गए थे, लेकिन अमजद अब तक घर वापस नहीं आया था। मरियम बहुत परेशान हो गई और अपने बेटे के लिए दुआएं मांगने लगी और दिल ही दिल में कह रही थी, या अल्लाह, मेरा बेटा सही सलामत घर वापस आ जाए। रात के 12 बज चुके थे, लेकिन अमजद का कोई अता पता नहीं था। मरियम अपने बेटे को याद करके रो रही थी। उसके जहन में अजीब व गरीब ख्यालात आ रहे थे। फिर आधे घंटे बाद अमजद घर वापस आ गया था। उसकी अम्मी बोली, अमजद, आज तुमने घर आने में इतनी देर क्यों कर दी? क्या कोई काम मिल गया था? अमजद बोला, अम्मी, मेरे नसीब में काम कहाँ है? मैं तो अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने के लिए गया था, इसलिए रात वापसी में देर हो गई। मरियम बोली, अमजद, तुमने एक बार भी नहीं सोचा कि मेरी माँ घर में अकेली है, मैं जल्दी घर चला जाऊं? अमजद ने कहा, अम्मी, सिर्फ एक आप ही माँ तो नहीं है जो घर में अकेली थी। मेरे साथ मेरे जितने भी दोस्त मूवी देखने के लिए गए थे, सबकी माएं घर में अकेली थीं। अच्छा, मुझे भूख लगी है, खाना लाओ। मरियम ने कहा, मैंने भी खाना नहीं खाया है। अमजद ने कहा, खा लेना था, मैंने आपको मना तो नहीं किया था ना? मरियम बोली, अमजद, तुम कैसी बातें कर रहे हो? और वैसे भी मैंने आज तक तुम्हारे बगैर कभी खाना नहीं खाया है, तो भला आज कैसे खा लेती? अमजद बोला, अच्छा जल्दी से खाना लाओ, ज्यादा बातें ना करो। उसने अपने बेटे से कहा, बेटा, तुम जिन लोगों के साथ उठते बैठते हो वो लोग मुझे ठीक नहीं लगते। बेटा, सब लोग तुमको अच्छा नहीं बल्कि बुरा कहते हैं। अब तो सब लोग कहने लगे हैं, वो देखो, अमजद बदमाश की मां जा रही है। बेटा, तेरा बाप तो एक शरीफ इंसान था, फिर तू क्यों ऐसे निकल गया? ये गलत लोगों के साथ बैठकर तेरी सोच भी गलत हो गई है। अमजद बोला, अम्मी, खाना देना है तो दो, वरना अपना ये लेक्चर झाड़ना बंद करो, वरना। मरियम ने सुना तो परेशान हो गई और गुस्से में बोली, वरना क्या करेगा तू? जा, आज मैं तुझे खाना नहीं दूंगी। जब सारी रात भूखा सोएगा ना तो तेरी अकल ठिकाने आ जाएगी। माँ के साथ बदतमीजी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। गलत लोगों में बैठ बैठ कर तेरी सोच भी गलत होती जा रही है। तुझे तो अपनी माँ से बात करने की भी तमीज नहीं रही।
ماں سے کس طرح سے بات کرنی چاہیے کیا تجھے پتا نہیں ہے؟ امجد کو اپنی ماں کی باتیں سن کر غصہ آ گیا اور غصے کی وجہ سے اس کا چہرہ لال ہو گیا تھا۔ اس نافرمان نے اپنے پاؤں کا ایک جوتا اتارا اور اپنی ماں کو مارنے لگا، اور مارتے مارتے اپنی ماں کو گھر کے دروازے سے باہر لے گیا، جہاں سب لوگ مریم کو اپنے بیٹے امجد سے مار کھاتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ مریم سب لوگوں کے سامنے تماشا بن گئی تھی۔ مریم تھی تو ایک عورت، اپنے بیٹے کو کئی بار پیچھے کر رہی تھی، لیکن شاید اب اس میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ اپنے بیٹے کو دھکا دے کر پیچھے کھڑا کر سکے۔ پھر امجد نے ایک جوتا اپنی ماں کے منہ پر دے مارا۔ منہ پر جوتا لگنے سے مریم کے دل سے ایک آہ نکلی اور وہ دل ہی دل میں اپنے رب کو کہہ بیٹھی، اے اللہ، میرے بیٹے کو ایسا سبق سکھا، اسے ایسی سزا دے کہ یہ ساری زندگی روتا رہے کہ میں نے آخر اپنی ماں کے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ پھر امجد گھر چلا گیا اور اندر سے جا کر دروازہ بند کر کے سو گیا، اور مریم ایسے ہی گلیوں میں بھٹک رہی تھی۔ آس پاس کے لوگوں نے مریم کو کھانا بھی دیا، پر مریم نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ 7 دن کا عرصہ گزر گیا۔ کھانا پانی نہ لینے کی وجہ سے مریم بہت کمزور ہو چکی تھی۔ اس کے جسم میں طاقت بالکل ختم ہو گئی اور مریم آخر اس دنیا سے کوچ کر گئی۔ لوگوں نے مریم کا جنازہ پڑھایا، پھر اسے منو مٹی تلے دفنا دیا۔ دوسری طرف امجد کے پاؤں کو نہ جانے کیا ہو گیا۔ اس کے پاؤں میں ایسا درد اٹھا کہ اس کا پاؤں ٹھیک ہونے کے بجائے دن بدن سوجتا چلا گیا۔ امجد نے مختلف شہروں کے ڈاکٹروں سے، اسپتالوں سے اپنا علاج کروایا، پر کسی کو یہ پتا نہ چل سکا کہ امجد کا مسئلہ کیا ہے۔ پھر آخرکار ڈاکٹروں نے کہا امجد کے پاؤں کی انگلیاں کاٹنی پڑیں گی، اور ایسا ہی ہوا۔ انگلیاں کاٹنے کے بعد امجد نے شادی کر لی۔ شادی کے بھی چند دن ٹھیک سے گزرے ہوں گے کہ پھر امجد کا پاؤں سوج گیا اور اب اس سے کوئی بھی کام نہیں ہو پاتا تھا۔ وہ تو اس کی بیوی سغرا کے گھر والوں کی مہربانی تھی کہ اس کے گھر کا وہ خرچہ چلا رہے تھے اور ساتھ میں امجد کا علاج بھی کروا رہے تھے۔ امجد کا پاؤں ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اب پاؤں کے ساتھ ساتھ اس کی ٹانگ بھی سوج گئی تھی، اور اس کی وجہ سے پھر اس کی پوری ٹانگ کو کاٹنا پڑا۔ امجد کی بیوی سغرا، جو کہ امجد سے کافی امید لگائے بیٹھی تھی، اس نے جب یہ دیکھا کہ شادی کے بعد امجد صرف بیمار ہی رہنے لگا ہے اور 5 سال کا عرصہ ہو گیا میرے گھر والے ہی اس کا خرچ اٹھا رہے ہیں، تو سغرا نے سوچا جب یہ 5 سالوں میں مجھے خوش نہ رکھ سکا تو یہ آنے والے وقت میں کیا خاک مجھے خوش رکھے گا۔ اس نے پھر امجد سے طلاق لے لی اور وہ امجد کا گھر چھوڑ کر چلی گئی۔ پہلے تو امجد کو سغرا کے گھر والوں کا سہارا تھا، لیکن اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ وہ گلی کے کونے میں بیٹھ کر بھیک مانگتا تھا، اور اب وہ علاج بھی نہیں کروا سکتا تھا، کیونکہ بھیک کے مانگے ہوئے پیسوں سے صرف وہ اپنا پیٹ بھرتا رہا۔ اب اس کی دوسری ٹانگ بھی سوج گئی، جیسے پہلے والی ٹانگ اس کی سوجی تھی۔ پہلے تو وہ ایک ٹانگ کے سہارے چل بھی لیتا تھا، لیکن اب وہ چل بھی نہیں پا رہا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ اسی سڑک پر جہاں وہ بھیک مانگتا تھا وہاں پر لیٹ کر بھیک مانگنے لگا۔ نہ جانے امجد کو کون سی بیماری لگ گئی جس نے اس کے سارے جسم پر حملہ کر دیا۔ ایک دن ایک بزرگ آدمی امجد کے پاس سے گزرے۔ اس بزرگ کو سب لوگ صوفی صاحب کہتے تھے۔ امجد بزرگ کو کہنے لگا، صوفی صاحب، میں اپنی غلطی کی سزا بھگت رہا ہوں، میری کوتاہیوں کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ مجھے معاف کر دے۔ پھر امجد نے صوفی صاحب کو اپنی ساری کہانی سنا دی۔ اس بزرگ صوفی نے کہا، امجد، تم نے اپنی امی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، تم اسی کی سزا پا رہے ہو۔ امجد کہنے لگا، صوفی صاحب، اللہ نے مجھے میری غلطیوں کی سزا دنیا میں ایسی دی ہے تو آخرت میں میری سزا نہ جانے کیسی ہوگی۔ شاید امجد کا اب آخری وقت آ گیا تھا۔ پھر امجد 5 دن کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ امجد کی حالت اتنی بری ہو گئی تھی کہ لوگوں کو اس سے بدبو آتی تھی، اس لیے جو لوگ اس کو بھیک بھی دیتے تھے وہ بھی دور ہی سے پیسے پھینک کر چلے جاتے تھے۔ اب امجد کی لاش کو لوگوں نے دیکھا تو کسی نے بھی امجد کا جنازہ نہ پڑھایا، نہ ہی اسے دفنایا گیا، بس کوے اور چیلوں نے اس کا گوشت کھایا تھا۔ یہ تھی امجد کی زندگی، جس نے اپنی ماں کو جوتے سے مار کر دوزخ خریدی تھی۔ امجد کو ایسی سزا ملی کہ لوگ اس کو دیکھ کر عبرت حاصل کیا کرتے تھے، اس لیے کبھی بھی
माँ के आगे ऊंची आवाज में नहीं बोलना चाहिए और न ही माँ की नाफरमानी करनी चाहिए। माँ की दुआ में वो तासीर होती है जो अर्श को हिला देती है और बच्चों की जिंदगी को बना देती है और बिगाड़ भी देती है। इसलिए हमेशा माँ बाप की खिदमत करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको अपने माँ बाप का फर्माबरदार बनाए और उनकी खिदमत करने की तौफीक अता करे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो में इतना ही। अल्लाह हाफिज।